13th अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 यानी 1973 के आइन के अंदर 13वीं तरमीम। ये 13वीं तरमीम जो है ना 1997 ईस्वी को 1 अप्रैल 1997 को नवाज शरीफ के सेकंड पीरियड में पास हो गई थी। और इस अमेंडमेंट में जो 8th अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन था उसके थ्रू जो बहुत सारे एक्ट्स इंट्रोड्यूस कराए गए थे उनको रिवर्स किया गया था। उनको बहुत सारे एक्ट्स जो उस वक्त इंट्रोड्यूस हुए थे 1985 को थ्रू 8th अमेंडमेंट उनको काटा गया था। तो ये 13th अमेंडमेंट एक कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री के अंदर एक अच्छी अचीवमेंट है। और इस अमेंडमेंट का बिल अप्रैल 1997 को सैयद ज़फ़र अली शाह जो कि उस वक्त के पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी ऑन लॉ एंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स थे उन्होंने प्रेजेंट किया था और ये दोनों हाउसेस से यूनानिमसली पास हो गया और इसके हक में 190 वोट्स मिले थे और उसके अगेंस्ट में 0 वोट्स मिले थे। तो यूनानिमसली ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पास हो गया था। इसको डिफेंड करते हुए उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने कहा था कि ये डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने के लिए बहुत लाजमी था कि प्राइम मिनिस्टर के कुछ पावर्स को रिस्टोर किया जाए जो 8th अमेंडमेंट के ज़रिए ख़त्म किए गए थे। और इसको दोनों गवर्नमेंट और अपोजिशन दोनों की तरफ से वेलकम कहा गया था। अपोजिशन की तरफ से लीडर ऑफ अपोजिशन जो उस वक्त थी बेनज़ीर भुट्टो, उन्होंने ये कहा था कि ये एक तरह से मोरल विक्ट्री है हर उस शख्स के लिए, यानी उसने बेनज़ीर भुट्टो ने इसे एक मोरल विक्ट्री करार दिया था हर उस शख्स के लिए जिसने कभी भी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की बालादस्ती के लिए आवाज़ उठाया हो। तो यानी सादा अल्फाज में अगर हम कहें तो लीडर ऑफ द अपोजिशन बेनज़ीर भुट्टो ने इसको वेलकम करते हुए कहा था कि ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की सुपरमेसी है और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की जीत है। अब ज़रा देखते हैं कि इस 13th अमेंडमेंट में क्या क्या अमेंड किया गया। तो इसमें बेसिकली 4 आर्टिकल्स को में अमेंडमेंट किए गए थे। सबसे पहले आर्टिकल नंबर 58 में, आर्टिकल नंबर 58 के अंदर आर्टिकल नंबर 58 का क्लॉज 2 में से सब क्लॉज बी यानी आर्टिकल 58 टू बी इसको रिमूव किया गया। अब ये क्या था आर्टिकल 58 टू बी? तो आर्टिकल 58 टू बी ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में एग्जिस्ट नहीं करता था। इसे 8th अमेंडमेंट के ज़रिए 1985 को इंट्रोड्यूस कराया गया था और इसके थ्रू प्रेसिडेंट के पास ये पावर होता था कि जब कभी वो ये फील करे कि प्राइम मिनिस्टर अपना एतमाद खो चुका है तो उस वक्त वो रिटर्न इलेक्टोरेट को कॉल कर सकता था। यानी सादा अल्फाज में हम इसको एक्सप्लेन करें तो इसका मतलब ये है कि जब कभी प्रेसिडेंट ये फील करे कि प्राइम मिनिस्टर अपने ड्यूटीज सही निभा नहीं सकता है तो उसे डिसोल्व कर सकता था, नेशनल असेंबली को डिसोल्व कर सकता था और दोबारा इलेक्टोरेट को कॉल करना यानी दोबारा इलेक्शंस बुला सकता था। तो और इस पावर को यूज़ करते हुए पहले आपको पता है 1990 को बेनज़ीर की गवर्नमेंट डिसमिस हो गई, फिर उसके बाद 1993 को नवाज शरीफ की, फिर 1996 को बेनज़ीर की गवर्नमेंट। तो कंटिन्यूसली 4 डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स इस पावर को यूज़ करते हुए प्रेसिडेंट ने डिसमिस किया था। तो इस वजह से तमाम पार्लियामेंट्री पार्टीज़ ये चाहते थे कि ये पावर प्रेसिडेंट के पास से ख़त्म हो जाए। तो एक तरह से ये क्रेडिट फारूक लगारी को भी जाता है जिन्होंने इसको सपोर्ट किया था और अपने पावर्स वॉलंटियरली रिटर्न कर दिए थे और यूं इस अमेंडमेंट के ज़रिए प्रेसिडेंट के वो पावर जो 1985 को इंट्रोड्यूस हो गए थे वो ख़त्म हो गए। या अब आगे हम पढ़ेंगे 17th अमेंडमेंट, उसमें इसको दोबारा लाया गया था और बाद में 18th अमेंडमेंट के ज़रिए इसे दोबारा ख़त्म किया गया है। फिर आर्टिकल नंबर 101 का सब क्लॉज 1 में अमेंडमेंट किए गए थे। अब इसके ज़रिए अमेंडमेंट करके ये कहा गया था कि पहले जो है ना
پہلے اپوائنمنٹس جو ہوتے تھے گورنرز کے اپوائنمنٹس وہ پریزیڈنٹ کے ڈسکریشنری پاورز ہوتے تھے. تو اس میں یہ تھا کہ کنسٹیٹیوشن کے مطابق یعنی گورنر کے اپائنمنٹ کرنے کے لیے پرائم منسٹر سے کنسلٹ کر کے پریزیڈنٹ گورنر اپوائنٹ کر سکتا تھا. تو اس ورڈ آفٹر کنسلٹیشن کو ریموو کر کے اس کی جگہ میں آن دی ایڈوائز آف لگایا گیا. یعنی اب پریزیڈنٹ گورنرز کی اپوائنمنٹ کے لیے پرائم منسٹر کے سجیشن کو فالو کرنے کے لیے پرائم منسٹر کے ایڈوائز کو فالو کرنے کے لیے باؤنڈ ہو گیا. تو اب جیسے پہلے پریزیڈنٹ اپنی مرضی سے گورنرز اپوائنٹ کر سکتا تھا وہ ختم ہو گیا اور ابھی گورنرز اپوائنٹ کرنے کے لیے پریزیڈنٹ باؤنڈ ہو گیا کہ پرائم منسٹر جسے گورنر نومینیٹ کرے گا اسی کو پریزیڈنٹ اپوائنٹ کرے گا. تو اب یہ بھی پریزیڈنٹ کے پاور میں سے ختم ہو گئی. پھر اس کے بعد آرٹیکل نمبر 112 کے اندر امینڈمنٹ لایا گیا. آرٹیکل نمبر 112 میں امینڈمنٹ کر کے جو گورنرز تھے گورنرز کے ڈسکریشنری پاورز ٹو ریموو اسمبلی وہ ختم کیا گیا. جیسے آرٹیکل نمبر 58(2)(b) کو یوز کر کے پریزیڈنٹ کے پاس پاور ہوتی تھی کہ وہ نیشنل اسمبلی کو یا پروونشل اسمبلیز کو ڈیزولو کر سکتا تھا. تو اسی طرح سے آرٹیکل نمبر 112(2)(b) کے تحت گورنر کے پاس یہ پاور ہوتا تھا کہ وہ اپنی رسپیکٹیو پروونشل اسمبلی کو جب یہ فیل کرے کہ وہ اپنی ایکٹیویٹیز صحیح نہیں نبھا رہی ہے تو اسے ڈیزولو کر سکتا تھا. تو اس کے اندر سے بھی اس پاور کو ریموو کیا گیا اور اب گورنر کے پاس یہ پاور نہیں رہا کہ وہ پروونشل اسمبلی کو ڈیزولو کر سکے. اب سب سے زیادہ کنٹراورشل جو ہے وہ آرٹیکل نمبر 243(2)(c) ہے. اس کے اندر امینڈمنٹ لایا گیا. اس کے اندر امینڈمنٹ کے ذریعے اس سے پہلے یہ تھا کہ یہ پریزیڈنٹ کی ڈسکریشنری پاورز ہوتے تھے یعنی پریزیڈنٹ اپنی کی مرضی ہوتی تھی کہ وہ اپنی مرضی سے چیف آف آرمی سٹاف ہے چیف آف جوائنٹ چیف آف سٹاف ہے اور چیف آف آرمی سٹاف چیف آف نیول سٹاف اور چیف آف ایئر سٹاف. تو جو ملٹری ہائی آفیشلز جتنے بھی تھے ان سب کی اپوائنمنٹ پریزیڈنٹ اپنے ڈسکریشنری پاورز کو یوز کر کے اپوائنٹ کر سکتا تھا. تو لیکن اب اس کو ختم کیا گیا. اب پریزیڈنٹ باؤنڈ ہو گیا کہ پرائم منسٹر کے ساتھ کنسلٹ کرنے کے بعد یہ سارے آفیشلز کی اپوائنمنٹ کرے گا. تو نٹشل اگر ہم دیکھیں تو اس امینڈمنٹ میں جو مین کام ہوا ہے وہ پریزیڈنٹ کے پاورز کو کم کرنے کا یعنی پریزیڈنٹ کے پاورز کو گرا دیا گیا. اب پہلے پریزیڈنٹ کے پاس بہت زیادہ پاورز ہوتے تھے. مثال کے طور پہ وہ نیشنل اسمبلی کو ڈیزولو کر سکتا تھا پرائم منسٹر کو ڈسمس کر سکتا تھا. گورنرز کی اپوائنمنٹ اس کی اپنی مرضی سے ہوتی تھی اور گورنرز کے پاس پاور ہوتے تھے کہ وہ جب چاہے پروونشل اسمبلی کو ڈیزولو کرے اور پریزیڈنٹ کے پاس پاور ہوتا تھا کہ اپنی مرضی سے جوائنٹ چیف آف سٹاف کی اپوائنمنٹ ہو چیف آف آرمی سٹاف کی چیف آف نیول سٹاف کی اور چیف آف ایئر سٹاف کی اپوائنمنٹ کرنا ہو. تو یہ سارے پاورز پریزیڈنٹ اور گورنرز کے پاس موجود ہوتے تھے. تو اس امینڈمنٹ کے ذریعے ان سارے پاورز کو ختم کیا گیا اور یہ سارے پاورز پرائم منسٹر کو ٹرانسفر کر دیے گئے. اب اس سے ہوا یہ کہ جو پہلے پریزیڈنٹ پاور کا سینٹر ہوا کرتا تھا وہ ختم ہو گیا. اب پرائم منسٹر کے پاس پاورز آ گئے جو کہ پارلیمنٹری ڈیموکریسی کی بالادستی قائم ہو گئی. Thank you for joining. Take care. Goodbye.